बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खातमुन नबीयीन पर करोड़ों दरूदो सलाम। आज मैं जिस मसले पर बात करने जा रहा हूं वो मेरा नहीं है, वो पूरी उम्मत मोहम्मदिया का मसला है। अक्सर आप सुनते होंगे एक नई गवर्नमेंट आई और उसने आकर खत्म नबूवत के ऊपर बात की। कोई ना कोई चीफ जस्टिस, कोई ना कोई और अदारा, कुछ ना कुछ, कोई ना कोई सियासतदान या कोई ना कोई लिबरल तबका उसके ऊपर बात करता चला जा रहा है। मैं आपको एक वाज़ेह बात कर दूं और फिर इस वीडियो को मजीद बढ़ाऊंगा। खत्म नबूवत ना तो कोई केस है, ना ही कोई मसला है जिसके ऊपर डिबेट की जाए या इसकी समाअत की जाए। खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों का मसला है, हमारा ईमानी मसला है, हमारा ईमान का जुज़ा है, हमारा ईमान है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन है और उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। इसके ऊपर डिबेट करना या इसको लेकर चलना वो ऐसा ही है जैसे आप कुफर के जुमरे में शामिल हो गए, क्योंकि ये ईमान का जुज़ है। जब आप ईमान के जुज़ से निकलोगे तो आपका वहां पर सारा वाकया खत्म हो जाता है, ईमानी हालत वाला। एक बात, अब हमारा क्या कसूर है, आपका, मेरा? हम बड़े से बड़े अच्छे स्कूल में बच्चों को पढ़ाना जरूर चाहते हैं। हम ये जरूर देखते हैं कि वहां पर कोर्स कौन सा है, गैबा है, कैम्ब्रिज है, क्या ऑक्सफोर्ड है, इस तरह के कोर्सेज देखते हैं। हम एनवायरनमेंट देखते हैं, हम जाकर देखते हैं कि यार इंग्लिश का टीचर कितना क्वालिफाइड है, इंग्लिश के टीचर की कितनी स्ट्रेंथ है, जो इंग्लिश कम्युनिकेशन के अंदर कितनी स्ट्रेंथ है। कभी हमने जाकर अपने बच्चों के स्कूल में पूछा कि वो खातमुन नबीयीन को पढ़ाने के लिए क्या क्या कुछ रखते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के लिए क्या क्या कुछ उन्होंने रखा हुआ है। उस टीचर का कभी जाके पूछा जो जिसको हम बड़े आम अल्फाज में कहते हैं यार कारी साहब रखे हुए स्कूल में, ठीक है जी, कुरान जी पढ़, खाली कुरान जी पढ़ा दिया। बच्चे, हमारा जो फर्स्ट क्लास का या फर्स्ट स्टैंडर्ड का बच्चा होता है, वो जब घर मेहमान आ रहे होते हैं तो हम बड़े शौक से कहते हैं इधर आओ अंकल को, आंटी को ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुनाओ, फलानी चीज सुनाओ, मैथमेटिक्स के वो प्रोपोर्शंस वाले सवाल करके दिखाओ। ये चीजें हम बहुत दोहराते हैं, लेकिन जो मसला, जो दीन दुनिया आखिरत की कामयाबी का मसला है, जिसे हम कहते हैं खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला, ठीक है, वो हम अपने बच्चों को कहीं दूर दूर तक नहीं सिखा पा रहे। यही वजह है, असल कसूरवार मैं, सबसे पहले मैं अपने आप को कहूंगा, मैं और फिर हम सब हैं। उसकी वजह क्या है? हमने अपने बच्चों की तरबियत खत्म कर दी है। असल पहले क्या होता था, माओ की गोद में से बच्चा कलमा तैयबा सीखता था। माओ की गोद से ऐसे ऐसे बच्चे भी उठे हैं जो जो माँ 3-4 साल के बच्चे जब बोलना शुरू हुए प्रॉपर, तो पता चला कि यार उनको पूरी पूरी सूरह यासीन याद है, पूरी पूरी सूरह रहमान याद है, क्योंकि माएं जब फीड कराती थी बावजू होकर और उनको ये सुनाते हुए फीड कराती थी। अब ना वो माएं रह गई, ना ही वो कल्चर रह गया। और मैं ये नहीं कहता कि 100% खत्म हो गया, लेकिन हमारे कल्चर में से ये चीज निकलती चली जा रही है। इसमें कसूर जो मैं आपको बता रहा हूं, ये जो हर दूसरे दिन डिबेट बन जाती है ना खत्म नबूवत के ऊपर, क्या ये डिबेट वाला मामला नहीं है। मैं उन लोगों से, उन इशराफिया से, उन जो ओहदेदारान बैठे हुए हैं, जो सियासत में आते हैं, उन सब से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि ये हमारे दिलों का मसला है, ये हमारी ईमान है। जैसे कहते हैं ना, एक इंसान की शहरा काट दो तो उसका बचने का कोई चांस नहीं होता। तो जिस दिन आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसले को उठाते हो, मसला बना के, मसला है नहीं, मसला बना के, केस बना के, तो ये हमारी शहरा काटने के बतराजीफ हो जाता है। फिर लिबरल किस्म के जो लोग हैं वो भी इस तरह की हरकतें करते हैं। तो इसमें अब किरदार क्या अदा करना है? जहां जाएं अपने घर से इब्तिदा करें। नबी पाक आप अपने बच्चे को पहले दिन से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताएं, और ये लाजमी बताएं। जहां खड़ा हुआ आपका बच्चा, कोई मेहमान आता है, कोई मिलने गिलने वाला आता है, तो सबसे पहली बात ये पूछ के बताया कि ये बताओ बच्चों, हमारे खातमुन नबीयीन कौन है? इनके बाद नबी कोई नहीं आएगा, जो आखिरुज़्ज़मा है, जो दोनों जहानों के लिए रहमतुल आलमीन बनाकर भेजे गए। ये ड्यूटी बना ले, ये फर्ज आइन बना ले। इस इंतशार के दौर में नफ्सा नफ्सी का दौर आ चुका है, जहां पर हर वक्त हमले हो रहे हैं। पिछले दिनों मैंने एक चीज देखी, कादियानियत की जो चीज थी, उन्होंने क्या किया, कुरान मजीद के अंदर ऐसी तर्जुमानी करना शुरू कर दी। अब हम क्या करते हैं, वो पहले बच्चों को हम ये तालीम दिला रहे हैं, भाई आप दिलाओ, मैं इसके अगेंस्ट नहीं हूं,
ٹھیک ہے آپ دلاؤ, آپ کو اچھے انگلش میڈیم اسکول میں پڑھانے کا حق ہے, لیکن کم سے کم اس انگلش میڈیم اسکول کے جا کے پرنسپل سے یا اسٹاف سے یہ تو پوچھو کہ یار میرے بچے کو دین کا کیا سکھا رہے ہو, کم سے کم جو کلمہ طیب ہے وہ سکھا رہے ہو, اور یہ بتا رہے ہو کہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا ہے, کتنا ایک اس کے اوپر ٹرین کیا جاتا ہے. 2+2 تو بچے کو آ رہے ہیں, ABC آ رہی ہے, ٹوئنکل ٹوئنکل رجسٹر آ رہا ہے, لیکن اگر کسی بچے سے یہ پوچھ لیا کہ آپ کتنے سپارے پہ, وہ کہتے ہیں ابھی ہمارا قرآن مجید اسٹارٹ ہی نہیں ہوا, وہ تو 3rd اسٹینڈرڈ میں 4th اسٹینڈرڈ میں جا کے ہوگا. بچے پہ برڈن نہ ڈالو, یہ برڈن نہیں ہے. اصل برڈن تو ہم نے آرٹیفیشل یہ ایجوکیشن کو بنا لیا, جو ہم ایجوکیشن بچوں کو دے رہے ہیں. تو اس مسئلے کو سمجھیں, یہ مسئلہ نہیں ہے کہ خاتم النبیین مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی اور میری سوچ میں مسئلہ آ گیا. ہماری سوچ بدلنے کا ٹائم آ گیا, ہمیں ضرور اپنی سوچ بدلنی ہوگی. پھر کیا ہوتا ہے, اب جب کوئی بندہ اٹھتا ہے وہ کہتا ہے جی اس کے اندر یہ والی چیز باریک سی لائن نکال دیں جی ختم نبوت کے اوپر, ختم نبوت پہ یوں نہیں یوں کرنے جی, اس کے اوپر یہ ہے کہ جی سر تن سے جدا والی بات کو ختم کرنے. او بھائی اس کے اوپر معاملے پہ آپ کا ڈیبیٹ کرنا بنتا ہی نہیں ہے. ہاں میں ان لوگوں سے بھی ایک بات کہتا ہوں, دیکھو یہ ریاست پاکستان ہے, پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ریاست ہے. یہاں جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سما معاذ اللہ گستاخی کرتا ہے تو آپ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. آپ کی ذمہ داری کیا ہے, آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اس کو پکڑیں ود ایویڈنس. کسی غریب کو یا کسی ایسے کہ جی کسی آپ کے پیسے دینے تو آپ اس کے اوپر خام کا الزام لگا دیں, یہ بھی بہت بڑی غلط چیز ہے, بلنڈر ہے, اس کا بھی آپ کو حساب دینا ہوگا. یہ جو لوگ ختم نبوت کے اس ایکٹ کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں تو بھائی آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں رہے گا. اس کو بھی سوچیے, اس کو سمجھنا پڑے گا. آپ پکڑیں, لے کر جائیں, عدالت میں پیش ہو اور اس کا پورا ٹرائل چلے. اس طرح نہیں کہ جدھر آپ کا دل کیا دھاوا بول دیا اور اس بندے کے اوپر دعویٰ کر دیا. آپ کو بھی سمجھنا ہے, لیکن جو لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اسلامی جمہوریہ پاکستان, یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پاکستان ہے, آپ کی اور میری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو سرزمین ہے وہ سب انہی کی ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پر رہ کر اگر ختم نبوت کو کبھی ڈیبیٹ, کبھی مسئلہ, کبھی کیس بنا کر سامنے لے کر آئیں گے تو جب لائیں گے مجھ جیسا چھوٹا یوٹیوبر, ٹھیک ہے, ہمیشہ اپنے یوٹیوب چینل سے آواز اٹھاتا رہے گا. پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا. ڈیفینیٹلی سی بات ہے, میں نے اس بات کو بھی دہرا دیا, میں کوئی انتشار پسند نہیں ہوں, میں نہیں چاہتا کہ میں کسی کی گردن اڑا دوں. ہاں میں یہ ضرور چاہوں گا کہ جو ختم نبوت کے اوپر بات کرے, جو بھی قادیانی ہو, تو آپ ان کا جو ہے نا بھرپور جواب دیں. جواب کیسے دیں؟ پکڑیں, ڈالیں, جیلوں میں ڈالیں, ٹرائل کریں, ان کو سزا دیں. یہی ایمان کا تقاضا ہے. اور اگر گورنمنٹ نہیں کرے گی تو ڈیفینیٹلی ہے پھر جو لوگ کرتے ہیں ان کے ساتھ آپ گلہ بھی نہیں کر سکتے. تو دونوں طرف سے میں اس بات کو کہنا چاہتا ہوں کہ کریں, اور کوشش کریں کہ بھائی اگر آپ کوئی پروڈکٹ لے رہے ہیں, گھر کی اگر ایک سوئی بھی لے رہے ہو نا, تو تسلی کر کے لو کہ اس میں کسی نہ کسی طرح سے کسی قادیانی کو سپورٹ نہ جا رہی ہو. یہ ہمارا ایک بہترین جو ہے نا اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک فائٹ کرنے کا جو وے ہے نا, وہ سب سے بہترین یہ ہے. آپ شیطان کے پروڈکٹس نہ لو, آپ نہ پیو, ٹھیک ہے. اور ایسی قادیانیوں کی جتنی پروڈکٹ ہیں, جس طرح اوسیس کے بارے میں آ رہا تھا, وہ نہ لو, ٹھیک ہے. یونیورسل کچھ UPS وغیرہ ہے, ان کو نہ, اور کئی پروڈکٹس ہیں ان کو آپ نہ لو. ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہوئے بھی غور کرو کہ یہ قادیانیت کے یا احمدیہ کے نہ ہوں, ٹھیک ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور آخرت میں ختم نبوت زندہ باد.